अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। एक बड़ा इस्तीफ़ा आ चुका है जनाब, इस इस्तीफ़े का जिक्र करेंगे। इमरान खान साहब के एक और केस का फैसला बस आया ही चाहता है, वो भी डिस्कस करेंगे। और फिर उसके बाद बात करेंगे जंग और जियो किस महाज पर हैं और आज उनकी कौन सी चोरी पकड़ी गई है, आपके साथ शेयर करूंगी। और इसके साथ साथ इंट्रा पार्टी इंतखाबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुलतवी कर दिए गए, इसकी वजूहात क्या हैं, ये भी आपके साथ शेयर करूंगी इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले ज़रा खबरें आपको दे दें अटियाला से, जहां पर सूरत हाल ये है कि इद्दत के दौरान निकाह का जो केस है वो बिल्कुल हतमी मराहिल में है और शायद जब तक आप ये व्लॉग देख रहे हैं उसका फैसला आ भी चुके, लेकिन उनके वकील ने थोड़ी देर पहले ये बताया है मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अडयाला जेल के बाहर कि आज इसको कंक्लूड कर दिया जाएगा और ये मुमकिन तौर पर आखिरी फैसला होगा जो अडयाला जेल से आज आ जाएगा। तो वैसे मुझे उनकी इस बात पे हैरत हुई क्योंकि अभी तो केसेस अलकादर भी रहता है और फिर 9 मई के भी मामलात हैं और इनके भी समातें हो सकती हैं अडयाला जेल के अंदर। लेकिन बहरहाल सलमान सफदर साहब ये कह रहे थे कि अब जाहिर है ये फैसले आए हैं तो इनकी अपीलें लगेंगी हाई कोर्ट्स में और फिर अब समातें होंगी अगले मरहले में हाई कोर्ट्स के अंदर। तो अडयाला जेल में से जो कुछ भी निकाल सकते थे वो निकाल लिया गया बकौल सलमान सफदर साहब। और इद्दत के दौरान निकाह केस के हवाले से वो कोई उम्मीद नहीं रखते थे कि कोई उन्हें उम्मीद हो कि फ़ैसला उनके हक़ में आ सकता है। वो बिल्कुल क्लियर थे और वो कह रहे थे कि फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ ही आने वाला है और थोड़ी देर में आप सुन लेंगे कि सज़ा सुना दी गई है। अब इद्दत के दौरान निकाह का जो मामला है इसमें कोई इतनी बड़ी सज़ा नहीं है, छोटी मोटी सज़ा होगी, कुछ महीने या 1 आध साल या 2 साल में भी कैद की। लेकिन इसका फिर मकसद क्या है? इसका मकसद बेसिकली इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा की किरदार कुशी इसका मकसद था और थ्रू आउट जब से ये केस चल रहा था उसी मकसद को हमने हासिल होता देखा। जिस तरह से गवाहों के बयानात हुए, जिस तरीके से उनकी पर्सनल लाइफ को डिस्कस किया गया और बड़े ही बेहुदा किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए और ये सारी चीज़ें जो होती रहीं, तो ये पूरी एक सोची समझी मुनज़्ज़म किस्म की किरदार कुशी की कोशिश थी। और ये करने की क्या उससे मकासद हासिल हुए या नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि जो इमरान खान साहब के फॉलोअर हैं, जो PTI के फॉलोअर हैं, वो ये समझते हैं और इवन जो फॉलोअर नहीं भी हैं उन्हें भी लगता है कि ये ज़ातियात के ऊपर कीचड़ उछालने के मुतरादिफ चीज़ें हैं। ये ऐसा कभी नहीं हुआ कि हमने देखा हो कि इस तरह के मामलात जो हैं सियासी मुखालिफिन अदालतों में लेकर जाएं और इन चीज़ों के ऊपर डिस्कशन हो रही हो। अगर ये हमने रिवायतें डाल ली हैं तो फिर आगे कोई भी सियासी ख़ानदान इससे फिर कैसे महफूज रहेगा? फिर हर किसी को अपने निकाह की, अपने बच्चों की आके सबूत और गवाहियाँ पेश करनी पड़ेंगी कि सब कुछ जायज़ है। तो ये हमने किस तरफ डाला है इस रुख को, ये बहुत एक अलार्मिंग बात है। और दूसरा, ये केस के हवाले से अगर आप देख लें चीज़ें तो अगेन वही बात है कि शरई तौर पर एक हुक्म वाज़े है कि इस सिलसिले में जो खातून खाना है उसी की जो गवाही है वो सबसे मुक़द्दम समझी जाती है। और इसके बावजूद भी अगर अब ये आगे मामलात चलाते हैं, करते हैं, जो भी सज़ा सुनाते हैं, तो अगेन उसका सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मकसद नज़र आता है जो मैं पहले बयान कर चुकी हूँ। तो अभी तक के अगर आप 3 मुख्तलिफ़ केसेस देखें तो इमरान खान साहब को हर तरह से अटैक करने की कोशिश की गई। पहले नंबर पर उन्हें साइफर केस में सज़ा सुनाई गई जिसका मकसद ये था कि उन्हें ये साबित किया जाए कि वो मुल्क से वफ़ादार नहीं हैं, गद्दार हैं, मुल्क की सलामती से खेल गए वगैरह वगैरह। दूसरा जो उनका केस था तोशा खाना का, उसमें उन्हें बेसिकली फाइनेंशियली साबित करने की कोशिश की गई कि वो फाइनेंशियली करप्ट हैं। मॉरली करप्ट करने का बाद में आया, पहले फाइनेंशियली उन्हें साबित किया गया कि जिन्होंने पैसे भी बनाए हैं। ये एक बहुत डिफरेंस सब लोग क्रिएट करते थे कि जी खान साहब ईमानदार हैं और बाकी जो पॉलिटिशियंस हैं वो ईमानदार नहीं हैं। तो ये स्टिग्मा लगाने की कोशिश की गई कि देखिए जी खान साहब भी बेईमान हैं और उन्होंने भी पैसा चोरी किया। तीसरी जो उनके ऊपर एलिगेशन लगाई गई वो मॉरली लगाई गई ताकि उन्हें अखलाकी तौर पर भी करप्ट साबित किया जाए और वो ये इद्दत के दौरान निकाह का मामला था जिसमें सारा जो मामला था वो यही था कि जी देख लें इनके नाजायज़ ताल्लुकात रहे हैं और इन्होंने इद्दत का वक्त पूरा नहीं होने दिया और फिर इन्होंने किस तरह से इद्दत के दौरान ही निकाह कर लिया और अल्लाह की हुदूद को चैलेंज किया वगैरह वगैरह। तो बेसिकली अब इसके ऊपर मॉरली एक गन डालने की कोशिश है कि जी मॉरली भी खान साहब जो है वो करप्ट हैं। आप पहले भी ये सब बहुत अरसे से कर रहे हैं, पिछले 2 साल से एक तरह से दूसरी तरह से ये चीज़ें चलती रही हैं। पूरा बयानिया बनाया गया रियासती इदारों की तरफ से, मीडिया चैनल्स की तरफ से, सियासी मुखालिफिन की तरफ से, गैर सियासी मुखालिफिन की तरफ से, लेकिन उसका रिज़ल्ट क्या निकला? क्या वोटर
اپنے موقف سے پیچھے ہٹ گیا، نہیں، ان کی مقبولیت نہ صرف برقرار رہی بلکہ اس میں اضافہ ہی دیکھا گیا۔ تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ فیصلے آنے سے بھی کوئی فرق پڑے گا، سوائے اس کے کہ اپنے طور پر یہ کوشش ضرور کر رہے ہیں کہ جی ووٹر کو ڈی مورلائز بھی کیا جائے اور نفرت پیدا کی جائے خان صاحب کے خلاف اور عمران خان صاحب کو توڑا جائے۔ تو ان میں سے تو مجھے ابھی تک کچھ بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آیا۔ اب اس کیس کا بھی فیصلہ آ لینے دیں، پھر دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا کوئی فرق پڑتا ہے یا نہیں، یہ تو اب اگلے اس میں ڈسکس کریں گے۔ لیکن یہ بیسیکلی آپ کو ہم بتا یہ رہے ہیں کہ یہ جو نظام ہے یہ کس نہج پر آ چکا ہے۔ اگر حسن نثار صاحب کہتے ہیں نا کہ اس کو تیزاب سے غسل دینے کی ضرورت ہے، تو وہ اتنا غلط نہیں ہے۔ یعنی یہ کس طرح کے ججز ہیں جو اپنے عدالتیں چھوڑ کر اڈیالہ جیل میں جا کر سارے کام، باقی دنیا میں اب کوئی جیسے سائل ہی نہیں رہ گیا، کسی کو انصاف کی طلب ہی نہیں رہ گئی۔ بس اگر کوئی سب سے زیادہ ضروری کام ہے تو وہ یہ کہ عمران خان کو سزا سنا دی جائے، اور باقی سب جو سائل ہیں وہ بے شک آ کے بیچارے سالوں سال اپنے مقدمات کے لیے سماعت کے انتظار میں رہیں۔ تو یہ ہمارا جو نظام ہے کتنا کرپٹ ہے، یہ سب کے سامنے اب جس بری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے، اس سے پہلے شاید اتنی بری طرح کبھی ایکسپوز نہیں ہوا۔ اور اب اس کے اپنے جو نظام کے حصے دار لوگ ہیں وہ تک کھل کر سامنے آ رہے ہیں اور اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ یہ نظام کتنا بدبودار ہے۔ میں بات کر رہی ہوں جسٹس شاہد جمیل خان صاحب کے استعفے کی۔ لاہور ہائی کورٹ کے ایک سینئر جج ہیں اور انہوں نے آج استعفیٰ دے دیا ہے، اور ویسے تو انہوں نے استعفے کی وجوہات میں کوئی ایسی آبجیکشنیبل یا بڑی کوئی اس طرح کی انکشافات سے بھرپور چیز تو نہیں لکھی، یہی لکھا ہے نارمل سا استعفیٰ کہ جی پرسنل وجوہات کی بنا پر وہ دے رہے ہیں۔ لیکن جو انہوں نے اس کے بعد آخر میں اشعار لکھے ہیں، وہ اشعار آپ کے سامنے ساری قلعی کھول دیتے ہیں۔ وہ اشعار ایسے ہیں کہ انہوں نے کوزے میں سمندر بند کر دیا ہے۔ وہ اشعار ایسے ہیں کہ جو اس نظام کے منہ پر تماچا ہیں۔ تو علامہ اقبال صاحب کے یہ اشعار ہیں، یہ میں آپ کے سامنے پڑھ بھی دیتی ہوں اور تھوڑا سا اس کا مفہوم بھی آپ کو بتانے کی کوشش کرتی ہوں، جس سے آپ کو اندازہ ہو کہ کس طرح انہوں نے، وہ کہتے ہیں نا کچھ بھی نہ کہا اور کہہ بھی گئے والی صورتحال کی ہے۔ اور ایک شعر بھی مجھے یاد آ گیا کہ کھلتا کسی پہ کیوں میرے دل کا معاملہ، شعروں کے انتخاب نے رسوا کیا مجھے۔ تو بیسکلی جو شعروں کا انتخاب ہے وہ سب کچھ خود ہی کہہ گیا ہے۔ شعر کیا ہے وہ میں آپ کو سنا دیتی ہوں۔ آزادی کی ایک آن ہے محکوم کا ایک سال، کس درجہ گراں سیر ہیں محکوم کے اوقات۔ تو بیسکلی کہہ رہے ہیں وہ کہ آزادی کا ایک جو لمحہ ہے وہ بھاری ہے، وہ قیمتی ہے۔ محکوم یعنی جو کہ غلام شخص ہے، اس کے پورے ایک سال سے بھی زیادہ آزادی کا ایک لمحہ گزارنے والے آزاد شخص کا ایک لمحہ اس سے زیادہ قیمتی ہے۔ آزاد کا اندیشہ حقیقت سے منور، محکوم کا اندیشہ گرفتار خرافات۔ آزاد جو شخص ہے اس کی جو سوچ ہے وہ حقیقت سے قریب تر ہوتی ہے، اس پہ روشنی ہوتی ہے، نور ہوتا ہے حقیقت کا، سچ کا، گہرائی کا۔ جبکہ جو محکوم ہے، جو شخص غلام ہوتا ہے، وہ صرف فضولیات کے اندیشوں میں ہی جکڑا رہتا ہے۔ اس کی سوچ، اس کی فکر کبھی بھی حقیقت سے قریب تر نہیں ہو سکتی، وہ حقائق تک نہیں پہنچ سکتا، وہ سچ کی گہرائیوں میں نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ اس کی سوچ ہی بند ہوتی ہے غلامی کی وجہ سے۔ محکوم کو پیروں کی کرامات کا سودا ہے، بندہ آزاد خود ایک زندہ کرامات۔ کہ جو غلام شخص ہوتا ہے نا، وہ معجزوں کے انتظار میں بیٹھا رہتا ہے، وہ پیروں کے اوپر، ان کی کرامات کے اوپر بلیو بھی کرتا ہے اور انتظار میں رہتا ہے کہ یہ جو ہے بڑا کوئی کارنامہ کر دیں گے اور یکدم یہی حالات بدل سکتے ہیں، اور اس طریقے سے وہ اس کی سوچ ہوتی ہے۔ جو کہ بندہ آزاد ہے وہ خود ایک زندہ کرامات ہے، لیکن جو آزادی ہے وہ اتنی بڑی شے ہے کہ جو شخص آزاد ہے وہ خود اپنے اندر کرامات لیے ہوا ہے، اس کو پتہ ہے کہ وہ ہر چیز خود کر سکتا ہے، اس کی اپنی طاقت کا اس کو اندازہ ہوتا ہے، تو وہ کرامات پر، معجزوں پر نہیں انتظار کر کے بیٹھا ہوتا، بلکہ اس کو اپنی خودی کے اوپر بھروسہ ہوتا ہے، اور اس کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ خود کیا کر سکتا ہے، وہ اس کے ہاتھ میں اللہ نے کتنی کوشش اور کتنی محنت رکھتی ہے۔ تو یہ، اور آخری میں پھر لکھتے ہیں کہ اقبال یہاں نام نہ لے علم خودی کا، موضوع نہیں مکتب کے لیے ایسے مقالات، نہیں، میرا خیال ہے اقبال یہاں نام نہ لے علم خودی کا، موضوع نہیں مکتب کے لیے ایسے مقالات۔ تو بیسیکلی وہ پھر بات کر رہے ہیں کہ یہاں پہ
खुद ही की बात ना करो भाई, इस जिस माशरे में, जिस सिस्टम में हम रह रहे हैं, इसमें खुद ही की बात ना करो, क्योंकि यहाँ पर आज़ादी की बात करना, यहाँ पर आप खुद ही की बात करें तो वो इस मकतब के लिए मुनासिब नहीं है। मुकाला कहते हैं बेसिकली थीसिस को, कोई रिसर्च को। तो वो कहते हैं कि ये आपका जो थीसिस है या जो ये आपका नज़रिया है आज़ादी का, ये यहाँ इस मकतब के लिए मौजू नहीं है, सूटेबल नहीं है। तो अल्लामा इकबाल साहब ने तो ये इशार ज़ाहिर है, जब उस वक्त के हालात थे कि मुसलमान कौम महकूम थी और वहाँ पर अंग्रेज़ जो थे उन्होंने कब्ज़ा रखा हुआ था, और फिर हिंदू अलग उनसे जिस तरह से बिहेव करते थे, तो वो उनके अलहदा मसाइल थे। तो उन्होंने दोस्त तनाजुर में लिखी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये आज भी कितना रेलिवेंट लग रहा है। आज भी हमें ऐसा लग रहा है कि जैसे हम कोई महकूम कौम है, और आज़ादी की बात करना जो है इस मुल्क में कितना मुश्किल हो चुका है। तो ये जी उन्होंने आज जब ये बात कर दी है तो ये बता दिया उन्होंने कि ये जो अदलिया है वो आज़ाद नहीं है, वो जकड़ी हुई है, और इस अदलिया के ऊपर कितना प्रेशर है। और जो तो उन हाथों के साथ जुड़ जाए कि जो ये प्रेशर डाल रहे हैं, तो उनके तो मज़े भी हैं, उनके लिए सब अच्छा है। और जो इसके लिए इनकार कर दे, इस ग़ुलामी के लिए इनकार कर दे, तो फिर उनको इस नहज पर लाया जाता है कि वो फिर अपनी कुर्सियाँ, अपने इस्तीफ़े, अपने ओहदे छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो जस्टिस शाहिद जमील साहब भी आज आज़ाद हो गए हैं, इस सिस्टम से आज़ाद हो गए हैं। बहरहाल जी मैं तो ये समझती हूँ कि हर लम्हे, मैंने पहले भी ये बात की थी, हर किसी की अपनी एक कैपेसिटी होती है, गुंजाइश होती है, कोई कितना रेजिस्ट कर सकता है। लेकिन अगेन इसमें बात आ जाती है कि हर कोई शायद एक हद से ज़्यादा नहीं रेजिस्ट कर पाता, और कहीं ना कहीं वो टूट जाता है, उसकी बस हो जाती है। तो ये एक काजी फायज़ ईसा साहब के लिए भी सोचने और समझने का मकाम है कि क्यों उनके आने के बाद थोड़े ही अरसे में तीसरा बड़ा इस्तीफ़ा अदलिया से आ चुका है। जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी साहब, फिर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, ये दो साथी तो उनके सुप्रीम कोर्ट के थे, और अब लाहौर हाई कोर्ट से भी ये इस्तीफ़ा आ चुका है। और अगर आप मुख्तलिफ जजमेंट्स पढ़ लें जस्टिस अतर मिनल्ला की, आप जजमेंट पढ़ लें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की, तो आपको पता चल जाएगा कि ये जजेस भी इस पूरे नज़रिए से जो चीफ जस्टिस साहब लेकर चल रहे हैं उससे इत्तेफाक नहीं कर रहे, उनके फैसलों से इत्तेफाक नहीं कर रहे, और वो एक मुखालिफ सोच रखते हैं। सोच मुखालिफ होना तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उस सोच की राह में अगर रोड़े अटकाए जाएं, प्रेशर डाले जाएं, तो फिर जो है समझ जाइए कि वो फिर एक आज़ाद अदलिया तो नहीं हो सकती। तो बहरहाल जी लेट्स सी कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर करम करे। इस्लामाबाद में नादरा की डिप्टी असिस्टेंट डायरेक्टर नजीबुल्लाह साहब को अगवा कर लिया गया है। ये पोस्ट बड़ी अहम है। नादरा इस वक्त बहुत अहम है, क्योंकि आपको पता है इंतखाबात में अब चंद दिन बाकी रह गए हैं, और ऐसे में इनके डिप्टी असिस्टेंट डायरेक्टर का अगवा हो जाना, इसकी क्या वजूहत हो सकती हैं, इसको बिल्कुल डिग आउट होना चाहिए, तफ्तीश की जानी चाहिए। उनके पास बहुत अहम डेटा है, और ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर मशकूक सा मामला दिखाई देती हैं। लेकिन बहरहाल मैं इसके ऊपर कोई क़यास नहीं करती जब तक कि सूरत हाल वाज़े ना हो जाए। लेकिन इनकी जो अगवा है उसके ऊपर बाकायदा मुकदमा भी दर्ज हो चुका है। तो देखते हैं कि इस सिलसिले में क्या पेशरफ्त होती है। अब मैं आपको बता दूं, इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो 5 फरवरी को मुनक्किद होना थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो अब मुलतवी कर दिए गए हैं। फ़िलहाल ये इंतखाबात नहीं करवाए जा रहे। ये एक हैरानकुन इसलिए था क्योंकि अब लग रहा था कि इमरान खान और PTI ये सोच रहे हैं कि जब आज़ाद उम्मीदवार जीत कर कौमी असम्बली में आएँ तो फिर वो एक पार्टी के बैनर तले हों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैनर तले हों, और इसी पार्टी, कोई और पार्टी उन्हें चुरा के ना ले जाए, उन पे प्रेशर ना डाल सके। तो अब इसके लिए शायद ये बंदोबस्त था, लेकिन बिल्कुल ऐन वक्त के ऊपर इसको क्यों मुलतवी किया गया, बज़ाहिर तो उसमें वजह ये बताई गई है कि जी चूँकि आम इंतखाबात बिल्कुल सर पे खड़े हैं, तो ऐसे मौके के ऊपर वर्कर्स को, सपोर्टर्स को, वोटर्स को, और ख़ुद जो लोग इलेक्शन लड़ रहे होंगे पार्टी के, उनको उनकी तवज्जो फोकस नहीं रहेगी, और फिर ज़ाहिर है उन्हें इंट्रा पार्टी में वो फंसे हुए होंगे, तो अपनी कैंपेन मुतासिर होगी। तो इसलिए जो है ये इलेक्शन फ़िलहाल नहीं कराए जा रहे। लेकिन मुझे लग रहा है कि शायद इसके पीछे वजूहात कुछ और भी हैं। मेरा अंदाज़ा ये कह रहा है कि शायद कुछ स्ट्रेटजी में चेंज आया है, क्योंकि बज़ाहिर लग रहा है कि इमरान खान साहब शायद किसी और पार्टी से इत्तेहाद भी करने वाले हैं। ये मैं ख़बर आपको इसलिए भी दे रही हूँ कि ये पहले भी खबर चल रही थी कि मुख्तलिफ जो पार्टीज़ हैं, जिसमें रिलीजियस पार्टीज़ भी हैं, MMA भी है, और MMA यानी जो वहदतुल मुस्लिमीन वाली है, पता नहीं MWM, सॉरी, यस, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन भी है, और फिर जो शिरानी साहब का ग्रुप है JUI का, वो भी है।
تو ان میں سے بھی کسی کے ساتھ اتحاد کیا جا سکتا ہے. پہلے بھی خان صاحب نے ویسے اسی طرح کی انسٹرکشنز دی تھی, پتہ نہیں جا کے پی ٹی آئی نظریاتی کے ساتھ کس کو اتنی محبت ہوئی کہ اس سے جا کے اتحاد کر لیا. لیکن اب ایک اس بارے میں جو اہم خبر ہے جو میری اس تجزیے کو سپورٹ کرتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ علامہ ناصر محمود صاحب جو ہیں, علامہ ناصر عباس صاحب جو ہیں, ان کو پہلے بھی انہوں نے اجازت چاہی تھی خان صاحب سے ملنے کے لیے جیل میں, اور ان کو اجازت دے دی گئی تھی جو ذوالقرنین جج صاحب کی طرف سے, لیکن ان کی اڈیالہ جیل کی انتظامیہ نے ملاقات نہیں ہونے دی تھی. ٹھیک ہے, اب انہوں نے علامہ صاحب نے جا کر ہائی کورٹ میں چیلنج کر رکھا تھا اس معاملے کو, تو اب ہائی کورٹ نے یہ آرڈر کیا ہے کہ علامہ صاحب کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دی جائے. تو یہ ملاقات بڑی امپورٹنٹ ہے. میرا خیال ہے کہ اس میں یقینی طور پر جو اتحاد ہے اس کے حوالے سے بات ہوگی, یعنی پی ٹی آئی کے جو آزاد اراکین جیت کر آئیں گے اسمبلی میں, شاید انہیں مجلس وحدت المسلمین میں شامل کروا دیا جائے تاکہ وہ ایک پارٹی کے بینر تلے رہیں اور مخصوص نشستوں کا بھی معاملہ حل ہو سکے. ہو سکتا ہے, یہ میرا اپنا ایک اندازہ ہے, میں بھی غلط ہو, لیکن مجھے لگ رہا ہے جب یہ پیش رفت بھی میں اس کے ساتھ دیکھ رہی ہوں کہ شاید اب معاملہ اس طرف جا رہا ہے. اور دوسری طرف جو چیف الیکشن کمشنر ہیں انہوں نے بھی اس بارے میں امپورٹنٹ بات کی ہے کہ جو آزاد اراکین ہیں وہ 3 دن کے اندر ہی کسی پارٹی میں شامل ہوں گے تو ہی وہ کہا جائے گا کہ اس پارٹی کا حصہ بن گئے, ورنہ وہ آزاد ہی رہیں گے. تو شاید ان کو یہ بھی خدشہ تھا کہ یہ الیکشن ہوں, پھر وہ ایکسیپٹ ہوں, رجسٹر ہو پارٹی, یا اس طرح کے مسئلے مسائل یہ ڈال دیں گے تو ہم بالکل ہی پھنس کے رہ جائیں گے. تو میرا خیال ہے اس لیے بھی انہوں نے سوچا ہے کہ 3 دن کے اندر, یعنی الیکشن ڈے کے بعد 3 دن کے اندر یہ اناؤنسمنٹ کرنا ضروری ہے. تو یہ تو اتنا تھوڑا ٹائم ہے کہ اس میں مشکل ہو جائے گا سارا اس کو لیگلی پروسیڈ کرنا. تو شاید اس لیے سیف سائڈ کے طور پر یہ فیصلہ کیا جا رہا ہو. ویل لیٹس سی کہ اس کے اوپر کیا بات ہوتی ہے. ویسے تو انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آزاد اراکین اگر بہت زیادہ تعداد میں ہیں تو وہ اپنا وزیر اعظم بھی منتخب کرا سکتے ہیں. تو بہرحال اب یہ سارا معاملہ کھلے گا 8 فروری کو کہ کتنے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے جیت کے آ سکیں گے. اور آخر میں جنگ جیو نے جو آج ایک حرکت کی ہے وہ ضرور میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. جنگ جیو کے اوپر جی کل بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ جس طرح ان کے جو اشتہارات ہیں پی ایم ایل این کے, پیپلز پارٹی کے بھرمار پورے پیجز, یعنی خبریں آج کل غائب ہیں, صرف اشتہارات جو ہے وہ مل رہے ہیں. اور اوپر سے آج کا جو اخبار ہے وہ تو بڑا ہی حیران کن تھا کہ ایک تو اس پہ جو لیڈ لگائی وہ بڑی شرمناک تھی کہ جی بشریٰ بی بی کے سابقہ اور موجودہ شوہر کے درمیان جو ہے اس میں عدالت کے اندر جھگڑا ہو گیا. تو بیسیکلی مطلب ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی شام کا اخبار ہوتا ہے نا, اس کی کوئی ہیڈ لائن ہے, یا پھر کوئی اسٹار پلس کے ڈرامے سے متاثر ہو کر وہ بنائی گئی ہے, اور نیچے تصاویر بھی لگائی ہوئی ہیں دونوں شوہروں کے ساتھ بشریٰ بی بی صاحبہ کی. تو ایک تو یہ بہت ہی گھٹیا حرکت کہ آپ لیڈ دیکھیں, یہ سپر لیڈ ان کی, مطلب مین ہیڈ لائن جو تھی وہ یہ تھی. ٹھیک, دوسری چیز آپ دیکھیے انٹرسٹنگلی کہ آج بنی گالا کی انہوں نے ایک تصویر چھاپی ہے اپنے طور پر, مبینہ طور پر, کہ جی یہ بنی گالا ہے. اس میں یہ تاثر دینے کی کوشش تھی کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کو دیکھیے کتنے بڑے محل میں رکھا ہوا ہے, اور عمران خان کا جو بنی گالا محل ہے اس میں سوئمنگ پول بھی ہے, اس کے اندر اتنا بڑا ٹینس کورٹ بھی ہے, اور پتہ نہیں کہاں کی وہ لگا کر انہوں نے وہ دیا تاثر کہ یہ بنی گالا ہے. تو بعد میں جب اس چیز کو فیکٹ چیک کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ وہ آسٹریلیا کے کسی جگہ کی انہوں نے لگائی ہوئی تھی پکچر, اور وہ وہاں کا کوئی ٹینس کورٹ تھا. اور وہ پھر بعد میں ظاہر ہے گوگل آپ کرے تو پتہ چل جاتا ہے. اور اگر عمران خان صاحب کا جو گھر ہے بنی گالا کا, اس کو آپ اس کا ایک اوور ویو اوپر سے گوگل سے لیں پکچر, تو اس کے اندر کوئی ایسی ٹینس کورٹ آپ کو نظر بھی نہیں آتا. تو یہ جو پروپیگنڈا کرنے کی ایجنڈے کے تحت حرکت ہے جیو کی طرف سے, یہ بہت ہی قابل مذمت بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میرے لیے افسوسناک بھی ہے. کیونکہ جب ہم نئے صحافت میں آئے تھے تو ہمیں بڑا گلوریفائی یعنی یہ بڑا گلوری لگتی تھی جیو میں جانا یا جنگ میں آپ کی خبر چھپنا, جیسے کوئی بہت اعزاز کی بات ہے. اور اب ہم اس ادارے کو جب یوں نیچے پاتال میں گرتا ہوا دیکھتے ہیں پرسنل گرجز کی وجہ سے, پرسنل گینز کی وجہ سے, تو تکلیف ہوتی ہے کہ یعنی صحافت جو آپ کا لیڈنگ چینل ہے, لیڈنگ اخبار ہے, اگر اس کا یہ حال ہے تو پھر اس کے بعد باقی کیا رہ جاتا ہے؟ کون پیچھے جو باقی چینلز اور اخبارات ہیں وہ کس کو فالو کریں, کون مشعل راہ بنے گا اگر لیڈنگ چینل کا یہ حال ہوگا؟ تو مجھے تو اس پر بہت تکلیف بھی ہوئی, حالانکہ میں خود جیو میں کام کر چکی ہوں, لیکن مجھے افسوس ہوا کہ ہم جیو کو اس طرح نہیں دیکھنا چاہتے کہ وہ اس حد تک آ جائے کہ شام کے اخبار میں اور جنگ اخبار میں کوئی فرق نہ لگے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہم یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.